बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान मोहम्मद हसन आपकी खिदमत में हाजिर है। आप देख रहे हैं टॉक ऑन पॉइंट। नाजरीन, आज के इस व्लॉग में क्लाइमेट चेंज के हवाले से बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि पूरी दुनिया में कौन से जो है मौसर इकदामात उठाए जा रहे हैं इस मौसमियाती तब्दीली का जो मसला है इससे निपटने के लिए। कहीं पर पूरे शहर कार्बन फ्री बनाए जा रहे हैं, तो कहीं पर जो रिन्यूएबल एनर्जी है उस पर तमाम जो चीज़ें हैं वो शिफ्ट हो चुकी हैं। तो आज की वीडियो में इसी तरह माहौल को किस तरह बेहतर बनाया जा रहा है तो उसके ऊपर इंशाल्लाह कुछ हक़ाइक़ लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। तो सबसे पहले नाज़रीन बात करते हैं कि कार्बन न्यूट्रल ममालिक कौन से हैं। कार्बन न्यूट्रल ममालिक ऐसे ममालिक जो जितनी कार्बन की CO2 की जो मिकदार है वो हवा में खारिज करते हैं उतनी ही जज़ब करने के लिए उसका इंतज़ामात भी उन्होंने करके रखे हैं। तो ऐसे ममालिक की बात करते हैं जो 2050 तक जो हैं कार्बन न्यूट्रल होने का हदफ रख रहे हैं। यानी सबसे पहले जो इस सर फहरिस्त है इसके ऊपर वो है नॉर्वे। नॉर्वे 2030 तक दुनिया का पहला कार्बन न्यूट्रल मुल्क बनने का मंसूबा बना चुका है। पहले यहाँ की जो 95% बिजली है वो हाइड्रो पावर यानी कि पानी से बनाई जाती है, और नॉर्वे में इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ जो हैं वो आम हो चुकी हैं। आम गवर्नमेंट ने जो पेट्रोल की गाड़ियाँ हैं उन पर एक भारी मद में टैक्स लगा के रखा है ताकि लोगों को जितना हो सके पेट्रोल की जो खपत है उसको इस्तेमाल करने से रोका जा सके। दूसरे नंबर पे नाज़रीन हमारे पास है स्वीडन। स्वीडन 2045 तक जो फॉसिल फ्यूल्स हैं उनसे मुकम्मल तौर पर निजात बनाने का जो मंसूबा बना चुका है, और उसके बाद एक ग्रीन टैक्स का सिस्टम स्वीडन में मुतारिफ कराया गया है। और उसके साथ साथ इस ग्रीन टैक्स को इस तरह से जज किया जाता है कि जो जितनी ज़्यादा आलूदगी फैलाएगा उसको इतना ज़्यादा टैक्स देना पड़ेगा। उसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ स्वीडन में ग्रीन बिल्डिंग्स का एक इनिशिएटिव लिया गया है जिसके तहत जो बिल्डिंग्स हैं वो अपनी तवानाई खुद प्रोड्यूस करती हैं और एक मौसमियाती तब्दीली के मद में एक बेहतर जो है अपनी आप कह सकते हैं कि उसमें जो उसकी सर्विसेज हैं जो अपना उसका कंट्रीब्यूशन है वो एक बेहतरी से करती हैं। उसके बाद नाज़रीन तीसरे नंबर पे हमारे पास है न्यूजीलैंड। यहाँ तमाम सरकारी गाड़ियाँ इलेक्ट्रिक की जा रही हैं और हुकूमत ने फार्म हाउसेस और ज़राअत के लिए कार्बन फ्री टेक्नोलॉजीज़ मुतारिफ़ करवा दी हैं। उसके बाद नाज़रीन अब मैं कुछ बड़े शहर आपके सामने रखता हूँ। ये तो 3 ममालिक थे जो सर फहरिस्त हैं जो मौसमियाती तब्दीली के ख़िलाफ़ मौसर इक़दाम लेते हुए, और हम देख रहे हैं कि ये जो तीनों शहर हैं इनका जो मौसम है वो इंतहाई ज़बरदस्त है। मेरे ख्याल में एक ठंडे मौसम में ये लोग जी रहे हैं। अब कुछ बड़े शहरों का जिक्र करता चलता हूँ जो कुछ मौसर इक़दाम ले रहे हैं मौसमियाती तब्दीली के हवाले से। सर फहरिस्त है जी कनाडा का शहर वैनकूवर। ये शहर 2040 तक 100% काबिल जदीद तवानाई वाला शहर बनने जा रहा है। यहाँ सोलर, विंड और हाइड्रो पावर का जाल बिछाया जा रहा है। और उसके बाद हमारे पास नाज़रीन डेनमार्क का शहर कोपनहेगन। ये शहर 2025 तक कार्बन न्यूट्रल दारुल हुकूमत बनने जा रहा है, और यहाँ पर बाइक्स के कल्चर को बहुत ज़्यादा फ़रोग दिया गया। यहाँ के तकरीबन जो 60% यानी कि आधे से भी ज़्यादा लोग हैं वो साइकिल के ऊपर जो सफ़र करना है प्रेफर करते हैं, जो कि एक बड़ी ज़बरदस्त है। उसके बाद नाज़रीन चीन का शहर शेंजियन है हमारे पास। ये दुनिया का पहला शहर है जहाँ तमाम पब्लिक जो ट्रांसपोर्ट है उसको इलेक्ट्रिक कर दिया गया है। चीन ने 2022 में एक 100% सोलर एनर्जी वाला इंडस्ट्रियल जोन बनाया जो कि एक ज़बरदस्त कामयाबी रही। नाजरीन चीन ख़ुद तो इलेक्ट्रिक बसेस पे मुंतकिल हो गया है, और ये दूसरे ममालिक के लिए एक बहुत बड़ी इसमें लर्निंग है, एक सीख है कि वो इस मौसमियाती तब्दीली के हवाले से किस तरह एक बेहतर इकदाम और अपनी कंट्रीब्यूशन है वो बेहतर कर सकते हैं। नाज़रीन उसके बाद हम बात करते हैं कि ग्रीन एनर्जी के जो बड़े मंसूबे हैं ऑल ओवर दी वर्ल्ड उनको मैं आपके सामने रखने की कोशिश करता हूँ। नाज़रीन मौसमियाती तब्दीली के ख़िलाफ़ सबसे अहम हथियार जो बनेंगे वो है जी दी लाइन प्रोजेक्ट। ये सऊदी अरब से प्रोजेक्ट आ रहा है नाज़रीन, और सऊदी अरब जो है पूरा कार्बन फ्री शहर बनाने जा रहा है, और उसके साथ साथ यहाँ पर सब कुछ जो है वो सोलर और विंड एनर्जी के साथ बनाया जाएगा। उसके बाद चीन का एक सहराई सोलर फार्म है। चीन दुनिया का सबसे जो बड़ा सोलर पावर प्लांट बना चुका है जो लाखों घरों को बिजली फराहम कर रहा है। उसके बाद नाज़रीन हम देखते हैं कि अमेरिका का एक विंड एनर्जी प्रोजेक्ट है हमारे पास। अमेरिका के कुछ इलाके जो हैं वो 100% जो विंड एनर्जी है जो हवा के ज़रिए तवानाई बनाई जाती है उस पर मुंतकिल हो चुकी हैं। अब नाज़रीन
اب ہے پوائنٹ کی بات، یہ ساری چیزیں میں آپ کو کیوں بتا رہا تھا، دنیا کے جو مختلف ممالک ہیں، اچھے جو شہر ہیں، جو بڑے بڑے منصوبے ہیں، یہ میرا آپ کے سامنے سب کچھ رکھنے کا مقصد، بنیادی مقصد یہ تھا کہ اس سب میں ہمارے لیے کیا سیکھ ہے، ہم بحیثیت پاکستانی یا جو ہمارے پاکستان کے اعلیٰ حکام ہیں وہ کون سے مؤثر اقدامات لے سکتے ہیں، اور پاکستان کس طرح اس موسمیاتی تبدیلی سے جو ہے وہ لڑ سکتا ہے۔ اس میں آف کورس جس طرح میں نے پچھلے ولاگ میں آپ کے سامنے ذکر کیا تھا کہ یہ انفرادی سطح پر ایک بندے کو الگ طریقے سے جو ہے وہ اثر انداز ہوتا ہے اس پہ، کوئی اگر حکومت ہے اس پہ الگ طرح سے، اور کوئی تنظیم یا کوئی معاشرہ ہے اس پہ یہ الگ طرح سے جو اپنے اثرات ہیں وہ چھوڑتا ہے، اور وہ جو اس میں منفی اثرات ہیں وہ ڈومیننٹ ہیں۔ آف کورس جس طرح ہم پاکستان کا جو موسم ہے وہ بہت زیادہ irregular، مطلب ہم اوور دا پیریڈ آف ٹائم ہم اس کو انالائز کریں تو چیزیں ویسی نہیں ہیں جس طرح آج سے کوئی سال پہلے تھیں، تو جو کہ اس بات کا 100% ہمیں یہ کمیونیکیٹ کر رہی ہیں یہ چیزیں کہ کچھ مؤثر اقدامات لینے کی ضرورت ہے۔ تو ناظرین ہمیں کن چیزوں پہ توجہ دینی چاہیے، میں کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، کچھ سجیشنز ہیں، میں امید کرتا ہوں میری جو آواز ہے پاکستان کے اعلیٰ حکام تک پہنچے گی۔ تو زیادہ سے زیادہ ہمیں سولر اور ونڈ انرجی کی طرف جانا ہے۔ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس کے اندر سال کے 365 دنوں میں صرف 300 دن ہیں دھوپ رہتی ہے، تو یہ سولر کے لیے ایک بہت بہتر جو ہے انیشیٹو ہو سکتا ہے، اور موسمیاتی تبدیلی میں بہت مثبت کنٹریبیوشن یہ ہم اپنی کر سکتے ہیں صرف سولر کی طرف جا کے۔ انفرادی طور پر ہم دیکھیں تو پاکستان میں بجلی کی قیمتیں جو زیادہ ہونے کی وجہ سے جو مختلف گھر ہیں، ہر گھر ہم دیکھتے ہیں، ہر محلے میں ہم دیکھتے ہیں کہ سولر کی طرف لوگوں کا رجحان ہے، لیکن ہمیں اس کی طرف ایک بڑے پیمانے پر جانے کی ضرورت ہے۔ سولر اور ونڈ انرجی کے بعد دوسری بات ناظرین کروں گا کہ اپنے شہروں میں ہمیں جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے اس کو مکمل طور پر الیکٹرک کرنا ہے، چائنا سے سیکھنا ہے۔ ہم پاکستان جو اپنی بسیز ہیں وہ چائنا سے ہی منگوا رہا ہوتا ہے، جو اسلام آباد میں چلتی ہیں، میں ان کا مشاہدہ کرتا رہتا ہوں، لیکن ہمیں الیکٹرک بسیز کی طرف جانا ہے، اور کمپلیٹلی جو ہے جو اخراجات، دھوئیں کا اخراج کرنے والی گاڑیاں ہیں جو ماحول کو خراب کر رہی ہیں، ہمیں ان سے جو ہے وہ چھٹکارا پانا ہے بہت جلد۔ اس کے بعد ناظرین تیسری چیز آپ کے سامنے رکھوں گا کہ درخت جو ہم نے کچھ ٹائم پہلے ہم نے ایک بلین ٹری سونامی کا ایک منصوبہ ہم نے دیکھا تھا، الحمدللہ بہت زبردست تھا۔ ہمیں اس طرح کے ایک اور منصوبے کی ضرورت ہے، ہمیں شاید اس طرح کے 3 سے 4 منصوبوں کی ضرورت ہے۔ ایک تو وہ علاقے ہیں جو پہاڑی علاقہ جاتے ہیں، وہاں پر قدرتی جو ہیں وہ گرینری بہت زیادہ ہے، لیکن ہم جب پنجاب کو دیکھتے ہیں، سندھ کو دیکھتے ہیں، بلوچستان کو دیکھتے ہیں، تو ہمیں وہاں پر زیادہ سے زیادہ درخت لگانے کی ضرورت ہے، یعنی کہ 100% ہمیں جو بلین سونامی پروجیکٹ ہے اس کی ضرورت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین میں آپ کے سامنے ایک آخری اور جو چوتھا حل ہے وہ ہے پلاسٹک کا استعمال، اس پہ کمی۔ جس طرح میں پچھلے ولاگ میں عرض کر رہا تھا آپ کے سامنے کہ ایون سائنسدانوں نے جو ایک انسان ہے اس کا جو سانس کی نالی ہوتی ہے اس کے اندر بھی جو پلاسٹک کے ذرات ہیں ان کو پایا ہے، تو یہ ایک بہت الارمنگ سچویشن ہے۔ تو اس لیے ناظرین ہمیں پلاسٹک کے استعمال پہ پابندی لگانی ہوگی۔ حکومت پاکستان یہ مؤثر اقدامات بالکل کرتی ہے، وہ پلاسٹک پہ اکثر پابندی لگا رہی ہوتی ہے، لیکن ہم بحیثیت پاکستانی، بحیثیت ایک معاشرے کا، ایک ذمہ دار شہری ہونے کا ہم ثبوت نہیں دیتے، اور ہم جو ہے وہ شاپنروں کے استعمال کرنے سے باز نہیں آتے۔ تو ناظرین دنیا میں تو موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے بڑے زبردست اقدامات ہو رہے ہیں، اور مجھے یقین ہے کہ اٹس نیور ٹو لیٹ۔ اگر ہم آج بھی کچھ اچھے انیشیٹیوز لینا شروع کر دیں، بحیثیت انفرادی طور پر خود میں ایک بہتری لے کے آئیں، تو ہم ایک بہتر معاشرہ کریٹ کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا یہ پلینٹ ارتھ ہے، جو ہمارا سیارہ ہے، اس کو ایک بہتر شکل دے سکتے ہیں۔ ناظرین انشاءاللہ کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اس پورے حوالے سے جو پوری ڈسکشن میں نے آپ کے سامنے رکھی، آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے؟ آئی ووڈ لو ٹو ہیئر یور تھاٹس آن اٹ۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ کرنا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ کل تک اپنے میزبان محمد حسن کو دیجیے اجازت، اور اپنے آس پاس لوگوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔